दांतों तले उंगलियां दाब ली। मोहम्मद ये क्या कह रहे हैं? ये जो कुछ कह रहे हैं क्या ये सच है, हकीकत है, या झूठ और मनगढ़ंत? मेराज के असरात। कुछ दिलों पर तो आपकी अजमत और बड़ाई का सिक्का बैठ गया। कुछ लोगों की अक्लें हैरान और जहन परेशान हो गए। कुछ लोग शकूक और शुबहात में मुब्तला हो गए। कुछ लोग आपको झुठलाने और मजाक उड़ाने में लग गए। और कुछ लोग आपके अजीज दोस्त अबू बकर के घर पहुंचे कि उनको भी ये अजीब खबर सुना दें। उन्होंने कहा, अबू बकर, अपने जनाब की बातें सुनी? कहते हैं आज रात मुझे बैतुल मकदिस की सैर कराई गई। अबू बकर बोले, क्या आपने फरमाया है? मुशरिकीन, जी हाँ, तुम्हारे जनाब ये कह रहे हैं, हम अपने कानों से सुन के आ रहे हैं। अबू बकर बोले, अगर आपने ये फरमाया है तो यकीनन सच फरमाया है। मुशरिकीन बोले, ये भी कोई यकीन में आने की बात है? वो रात में बैतुल मकदिस गए और सुबह से पहले ही मक्का लौट आए। अबू बकर ने जवाब दिया, बेशक यही किया। मुझे तो इससे भी ज्यादा अजीब बातों पर यकीन है। वो कहते हैं रात हो या दिन, कोई भी वक्त हो, आसमान से मेरे पास जरा सी देर में वही आ जाती है और मुझे उसमें कोई शुबा नहीं होता। तुम तो बैतुल मकदिस तक ही आने जाने पर हैरान हो। बताओ, ये कितनी अजीब बात है कि मिनटों और सेकंडों में आसमान से वही आ जाती है। फिर अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हो प्यारे नबी के पास आए। उस वक्त आप काबे में थे और मुशरिकीन आपसे कह रहे थे, मोहम्मद, अब तक तो हमें कुछ शुबा ही था, लेकिन आज यकीन हो गया तुम वाकई झूठे हो। अपने जी से घड़ घड़ कर हर बात कहते हो। हम लोग तो ऊंटों पर जाते हैं तो 1 महीना पहुंचने में लगता है और 1 महीना वापसी में, और तुम कहते हो एक ही रात में बैतुल मकदिस गए भी, वापस भी आ गए। लात और उज्जा की कसम, हम कभी नहीं मान सकते। ये बिल्कुल झूठ है, सरासर झूठ। अबू बकर बोले, मोहम्मद झूठ नहीं बोलते हैं, आप जो कुछ फरमा रहे हैं बिल्कुल सच फरमा रहे हैं। मुतिम बोला, मोहम्मद, जरा बैतुल मकदिस का नक्शा तो बयान करना। अबू बकर समझ गए मुतिम आपको जज करना चाहता है। उनकी ख्वाहिश हुई आप बयान कर दें ताकि आपका सच्चा होना साबित हो जाए। अर्ज किया, अल्लाह के रसूल, बयान कर दीजिए, मैं तो वहां जा चुका हूं। आप बेतकल्लुफ वहां का नक्शा बयान करने लगे, हालांकि इससे पहले आप कभी वहां नहीं गए थे। वहां जितने निशानात थे, जितनी अलामतें थीं, सब आपने बयान कर दी। आप बयान कर रहे थे और सब चुपचाप हैरत की तस्वीर बने सुन रहे थे। लेकिन अभी बात खत्म भी ना हुई थी कि उनकी हठधर्मी जाग उठी। शक के अंदाज में सर हिलाते हुए बोले, किसी ने तुमको ये सब कुछ सिखाया, बता दिया है, कोई और रोशन दलील लाओ। आप रास्ते में जिन जिन चीजों से गुजरे थे उनको बयान करने लगे। फरमाया, फला फला काफिलों से मेरी मुलाकात हुई, फला फला बस्तियों से मेरा गुजर हुआ, फला फला ऊंटियां मैंने देखी, इतने काफिले अनकरीब ही पहुंचने वाले हैं और इतने काफिले अभी कुछ फासले पर हैं। फिर इन काफिलों के साथ ये सामान है, उनके जानवर ऐसे ऐसे हैं। मुशरिकीन बोले, तुम्हारी बातों पर ऐसे कैसे यकीन आ जाएगा? जरा ठहरो, काफिले को आ लेने दो, उनसे भी पूछ लें वो उस रात कहाँ थे, और जो अलामतें तुम बता रहे हो जरा अपनी आंखों से भी देख लें। अबू बकर बोल उठे, अल्लाह के रसूल, आपने सच फरमाया, मुझे यकीन है आपने बिल्कुल सच फरमाया। आपने सर झुका लिया, कुछ देर यूं ही रहे, फिर सर मुबारक ऊपर उठाया, अबू बकर की तरफ देखते हुए फरमाया, अबू बकर, मुबारक हो, अल्लाह ने तुमको सिद्दीक का लक़ब दिया है। मजलिस बर्खास्त हो गई, लोग इधर उधर फैल गए, लेकिन अब जहां देखिए यही चर्चा था, जिधर देखिए इसी का तस्करा था। जहां दो आदमी मिलते इस तरह की बातें करते। क्या ये वाकया सही है? क्या अक्ल ये बावर करती है? क्या इतनी देर में इतनी दूर की सैर मुमकिन है? क्या खबर मोहम्मद ने झूठ का पुल बांधा हो? चंद दिन भी ना गुजरे थे कि वो काफिले आ पहुंचे। देखा गया तो सामान वही थे जो आपने बताए थे, जानवर भी बिल्कुल वैसे ही थे। तो क्या मुशरिकों ने अब आपके सामने सर झुका दिया, आपको अल्लाह का नबी तस्लीम कर लिया? नहीं, उनकी हठधर्मी को और जोश आया और बोले, मुगीरा के बेटे वलीद ने कहा था मोहम्मद जादूगर है, उसने कोई गलत बात थोड़ी कही थी। देखो, इन बातों से उसकी तायद होती है, वाकई कितनी सच्ची बात कही थी उसने। ये तो था मुशरिकों का हाल। मुसलमानों के लिए भी ये वाकया कुछ कम अहम ना था। ये एक फैसला कुन मोड़ था जिसने खरे खोटे को अलग कर दिया। मालूम हो गया किसका ईमान मजबूत है और कौन अभी ईमान से दूर है। जिसका ईमान मजबूत था, इस वाकये से उसका ईमान और ज्यादा चमक उठा, उसमें और ज्यादा मजबूती और ताजगी आ गई। मगर जिनके दिल बीमार थे, जिनके ईमान बेजान थे, वो तरह तरह के शकूक में मुब्तला हो गए, वो औहाम के भंवर में गिर गए, बिलाखिर दीन से फिर गए।
سفر معراج کی ایک جھلک۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مخلص ساتھیوں میں بیٹھے اللہ نے جن بڑی بڑی نعمتوں سے نوازا تھا اس کا تذکرہ کرنے لگے۔ بیت المقدس سے آسمان پر جانے کا حال سنایا، وہاں قدرت کے جو جلوے دیکھے ان کو بیان فرمایا۔ آپ نے فرمایا اس طرح حضرت جبریل مجھے پہلے آسمان پر لے گئے، وہاں تمام انسانوں کے باپ حضرت آدم سے ملے۔ حال یہ تھا کہ جب دائیں طرف دیکھتے تو خوشی سے کھل اٹھتے اور بائیں طرف دیکھتے تو مارے غم کے آنکھوں میں آنسو بھر لاتے۔ کیوں کہ دائیں طرف نیک اولاد کے اعمال تھے، بائیں طرف بری اولاد کے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے آپ کو دیکھا تو فرمایا خوش آمدید اے نیک نبی، مرحبا صد مرحبا اے نیک فرزند۔ پیارے نبی نے سوال کیا جبریل یہ کون ہے؟ آپ نے تعارف کرایا یہ آدم ہیں، سارے انسانوں کے باپ۔ پھر آپ کو دوسرے آسمان پر لے گئے، پھر تیسرے آسمان پر، اسی طرح آگے بڑھتے گئے۔ جس نبی کے پاس سے آپ گزرتے یہ دل نواز فقرے آپ کا استقبال کرتے، خوش آمدید اے نیک نبی، مرحبا صد مرحبا اے نیک بھائی، یہاں تک کہ آپ 7ویں آسمان پر پہنچ گئے۔ وہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام ملے، دیکھتے ہی بولے خوش آمدید اے نیک نبی، مرحبا صد مرحبا اے نیک فرزند۔ پھر آگے بڑھے اور آگے بڑھے اور آگے، راہ میں جمال کے جلوے دیکھے اور جلال کے بھی ہزاروں فرشتے نظر آئے جو سجدہ و تسبیح میں مصروف تھے۔ بڑھتے بڑھتے آپ عرش الہی کے قریب پہنچ گئے، وہاں آپ پر اور ساری امت پر 50 نمازیں فرض ہوئیں۔ واپس ہوئے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے یہاں سے گزر ہوا، انہوں نے دیکھتے ہی سوال کیا کہیے کیا فرض ہوا امت پر؟ حضور نے جواب دیا دن اور رات میں 50 نمازیں۔ موسیٰ بولے لوٹ کر جائیے اور رب سے کمی کی درخواست کیجیے۔ آپ گئے اور کمی کی درخواست کی، اللہ نے آدھی نمازیں کم کر دی۔ واپسی میں پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے فرمایا پھر جائیے اور کمی کی درخواست کیجیے، اتنی نمازیں امت سے نہیں ہو سکیں گی۔ آپ پھر لوٹ گئے اور کمی کی درخواست کی، اللہ نے درخواست قبول کی اور کچھ نمازیں پھر کم کر دی۔ موسیٰ کو معلوم ہوا تو فرمایا اتنی نمازیں بھی زیادہ ہیں، ایک بار اور جائیے اور کمی کی درخواست کیجیے۔ آپ پھر تشریف لے گئے، اللہ نے اس بار 5 نمازیں کر دی۔ فرمایا یہ 5 نمازیں ہیں لیکن ثواب ان کا 50 کا ہے، میرے فیصلے بدلہ نہیں کرتے۔ پوری رات گزر گئی اور مخلص ساتھی بیٹھے رہے۔ آپ نے آسمان پر جو جو مناظر دیکھے تھے، خدا کی قدرت کے جو جو جلوے نظر آئے تھے، پوری دلچسپی سے بیان فرما رہے تھے۔ ساتھی مزے لے لے کر سن رہے تھے۔ آپ نے جنت میں جو کچھ دیکھا تھا وہ بھی بیان فرمایا، نیک ساتھیوں کو مزدہ بھی سنایا، جنت میں یہ نعمتیں ہیں جو تمہارے انتظار میں ہیں، لیکن جو دین سے پھر گئے وہ، ان کے بارے میں خود خدا نے فرمایا وَإِذْ قُلْنَا لَكَ إِنَّ رَبَّكَ أَحَاطَ بِالنَّاسِ وَمَا جَعَلْنَا الرُّؤْيَا الَّتِي أَرَيْنَاكَ إِلَّا فِتْنَةً لِلنَّاسِ وَالشَّجَرَةَ الْمَلْعُونَةَ فِي الْقُرْآنِ وَنُخَوِّفُهُمْ فَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا طُغْيَانًا كَبِيرًا۔ یاد کرو اے محمد، ہم نے تم سے کہہ دیا تھا کہ تیرے رب نے ان لوگوں کو گھیر رکھا ہے، اور یہ جو کچھ ابھی ہم نے تمہیں دکھایا ہے، اس کو اور اس درخت کو جس پر قرآن میں لعنت کی گئی ہے، ہم نے ان لوگوں کے لیے بس ایک فتنہ بنا کر رکھ دیا۔ ہم انہیں تنبیہ پر تنبیہ کیے جا رہے ہیں، مگر ہر تنبیہ ان کی سرکشی ہی میں اضافہ کیے جاتی ہے۔